अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर मिनहास। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं, कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास तलब। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने पार्लियामेंट के दोनों ईवानों के इजलास तलब किए। सदर मुमलिकत की मंजूरी के बाद सेनेट का इजलास आज शाम 4 बजे मुनक्किद होगा। कौमी असम्बली का इजलास शाम 5 बजे होगा। वफाकी बजट पेश करने के लिए पार्लियामेंट का अहम इजलास तलब किया गया है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कौमी असम्बली में वफाकी बजट पेश करेंगे। बजट इजलास के दौरान आइंदा माली साल की माशी हिकमत अमली पेश की जाएगी। कौमी असम्बली और सेनेट के अरकान को बजट दस्तावेजात फराहम की जाएंगी। पार्लियामेंट हाउस में बजट इजलास के लिए इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। वफाकी बजट की मंजूरी के आईनी अमल का बाकायदा आगाज आज से होगा। आपको बताएं कि कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 5 बजे, सेनेट का इजलास शाम 4 बजे होगा। वफाकी बजट पेश करने के लिए पार्लियामेंट का अहम इजलास तलब किया गया है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कौमी असम्बली में वफाकी बजट पेश करेंगे। बजट इजलास के दौरान आइंदा माली साल की माशी हिकमत अमली पेश की जाएगी। कौमी असम्बली और सेनेट के अरकान को बजट दस्तावेजात फराहम की जाएंगी। पार्लियामेंट हाउस में बजट इजलास के लिए इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। वफाकी बजट की मंजूरी के आईनी अमल का बाकायदा आगाज आज से होगा। हुकूमत और पीपल्स पार्टी की बजट टेक्निकल कमेटी का अहम मुश्तरका इजलास। वफाकी बजट 2026-27 पर मुसावरत में अहम पेशरफ्त। ज़राए के मुताबिक वफाक और पीपल्स पार्टी के दरमियान बजट मूड पर जारी मुशावरात में अहम मामलात पर इत्तेफाक की राय पैदा होने लगा है। वफाक ने सूबों से मजमूई तौर पर 1700 अरब रुपए के माली ताउन की दरख्वास्त की थी। सूबों और वफाक के दरमियान मालियाती खसारा पूरा करने का तरीक़ाकार भी तय पाया गया। ज़राए का कहना है कि सूबों की जानिब से माली मामलत के मुख्तलिफ ऑप्शन पर इत्तफाक किया गया। पंजाब पहले ही 500 अरब रुपए से जायद माली मामलत फराहम करने पर आमादगी जाहिर कर चुका है। इजलास में मालियाती नस्म व ज़ब्त, माशी इस्तेहकाम और बजट अहदाफ के हसूल के लिए वफाक और सूबों के दरमियान करीबी ताउन पर इत्तफाक किया गया है। वफाकी बजट कब पेश होगा? वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह ने एबीएन न्यूज़ को बता दिया। प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह ने कहा, गुज़िश्ता रोज़ ईवान सदर में जो मुलाकात हुई, इसमें बजट से मुतल्लिक पीपल्स पार्टी के साथ फार्मूला तय पा गया है। वफाकी बजट 12 जून को पेश किया जाएगा। पंजाब हुकूमत विफाक को मालियाती रियायत देने पर आमादा। हुकूमत पंजाब की जानिब से विफाक को 570 अरब रुपये तक रिलीफ का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक पंजाब की रियायत से विफाकी हुकूमत को मालियाती खसारा कम करने और IMF अहदाफ हासिल करने में मदद मिलेगी। माली साल 2026-27 के लिए पंजाब के बजट खदोखाल को हतमी शक्ल दे दी गई है। सूबे के मजमूई बजट का हुजम 5131 अरब रुपये तजवीज़ किया गया है। NFC के तहत पंजाब को 3793 अरब 70 करोड़ रुपये मिलने का इम्कान है। बजट में सूबाई महसूलात से 1330 अरब रुपये आमदन मुतवक्के है। सरकारी मुलाजमीन के तनख्वाहों में इजाफा वफाकी हुकूमत के फैसलों के मुताबिक किया जाएगा। तनख्वाहों के लिए 650 अरब, पेंशन के लिए 505 अरब 80 करोड़, पंजाब फाइनेंस कमीशन के लिए 800 अरब, सुथरा पंजाब प्रोग्राम के लिए 150 अरब और समाजी तहफ़्फ़ुज़ के लिए 25 अरब रुपये मुख्तस करने की तजवीज़ है। ऑपरेशनल अखराजात के लिए 580 अरब 20 करोड़, सरमायाकारी प्रोग्रामों के लिए 221 अरब 90 करोड़, बैरूनी मामलत से जारी मनसूबों के लिए 54 अरब और तरक्याती और सरमायाजाती अखराजात के लिए 570 अरब रुपये मुख्तस करने की सिफारिशात दी गई हैं। वफाकी हुकूमत के कर्जे तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गए। एबीएन न्यूज़ ने वफाकी हुकूमत के कर्जों से मुतल्लिक अहम दस्तावेजात हासिल कर दी। दस्तावेजात के मुताबिक वफाकी हुकूमत के मजमूई कर्ज बढ़कर रिकॉर्ड 81,930 अरब रुपये तक पहुंच गए हैं। सिर्फ एक साल के दौरान वफाकी हुकूमत के कर्जों में 6,994 अरब रुपये का इजाफा हुआ। अप्रैल 2026 के एक माह में वफाकी हुकूमत का कर्जा 1406 अरब रुपये भर गया। दस्तावेज के मुताबिक रवा माली साल के पहले 10 माह में वफाकी हुकूमत के कर्जों में 4042 अरब रुपये इजाफा हुआ। वफाकी हुकूमत के मकामी कर्जों में एक साल के दौरान 5566 अरब रुपये का नुमाया इजाफा हुआ। इसी अरसे में बैरूनी कर्जों का हुजम 1428 अरब रुपये बढ़ गया। दस्तावेज के मुताबिक अप्रैल 2026 तक वफाकी हुकूमत का मकामी कर्जा 58,099 अरब रुपये की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। वफाकी हुकूमत के बैरूनी कर्जे अप्रैल 2026 तक
23,841 अरब रुपए रिकॉर्ड किए गए। मार्च 2026 में वफाकी हुकूमत के मजमूई कर्जे 80,524 अरब रुपए थे। सिर्फ एक माह में वफाकी कर्जों में 1406 अरब रुपए का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। दस्तावेज के मुताबिक जून 2025 तक वफाकी हुकूमत के कर्जे 70,888 अरब रुपए थे। अप्रैल 2025 में वफाकी हुकूमत के मजमूई कर्जों का हुजूम 74,936 अरब रुपए था। वफाकी कर्जों में इजाफे के बायस कर्जों की अदायगी और सूद का दबाव मजीद बढ़ने का इम्कान है। मरकजी हुकूमत के कर्जों का हुजूम मुल्क की तारीख की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ज़रई शोबे के स्टेक होल्डर्स की आला सतही वफ्द की मुलाकात। वफ्द में किसान तंजीमों, डेयरी और लाइफ स्टॉक, वैल्यू एडिड सेक्टर, बीज साज कंपनियों और कौमी और मल्टी नेशनल इदारों के नुमाइंदे शामिल थे। मुलाकात में आइंदा माली साल के वफाकी बजट, मईशत की बहाली और ज़रई शोबे की तरक्की पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वफ्द ने ज़रई इस्लाहात, नई सीड पॉलिसी और खित्ते में अमन के लिए वज़ीर आज़म की कोशिशों को सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि ज़रई शोबा पाकिस्तान की मईशत में इनकलाबी तब्दीली लाने की भरपूर सलाहियत रखता है। चीनी एकेडमी ऑफ एग्रीकल्चरल साइंसेज के ताउन से पाकिस्तान ज़रई तहकीकात कौंसिल को जदीद खतूत पर इस्तेमाल किया जा रहा है। वज़ीर आज़म की ज़रई शोबे की पायदार तरक्की और इस्लाहात के एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए माहिरीन और मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स पर मुश्तमिल खुसूसी कमेटी कायम करने की हिदायत। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में नई सफबंदी, तहरीक इंसाफ के नाराज अरकान खुलकर सामने आ गए। फजल इलाही का बड़ी तादाद में अरकान की हिमायत का दावा। बजट वोटिंग बानी PTI से मशावरत से मशरूत कर दी। फजल इलाही ने कहा, हमारे पास 35 से 40 MPs हैं। मुतालबा है कि क़यादत बानी PTI की रिहाई का लाहेअमल दे। वज़ीर आला सोहेल खान आफरीदी और काबीना अरकान को भी तनकीद का निशाना बनाया। कहा, खैबर पख्तूनख्वा काबीना में बच्चों और नातजुर्बाकार लोगों को शामिल किया गया, जिससे गवर्नेंस पर असर पड़ता है। वज़ीर आला सोहेल खान आफरीदी का कॉस्मेटिक और होम्योपैथिक एहतजाज कर रही हैं। फजल इलाही से सवाल किया, वज़ीर आला सोहेल खान आफरीदी बताएं, मौलाना फजल रहमान और मोहसिन नकवी से मुलाकातें किसकी हिदायत और किस मकसद के तहत की गई? बानी की रिहाई के लिए पार्टी क़यादत मुखलिस नहीं। उनकी तहरीक का नाम रिहाई तहरीक है, लेकिन वो आज़ादी कंटेनर खुद भी ढूंढ रहे हैं। साबिक स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा मुश्ताक अहमद गनी की प्रोग्राम सवाल से आगे में नाम लिए बगैर वज़ीर आला KPK पर तनकीद। कहा, बानी PTI ने मेरा नाम स्पीकर KPK असम्बली के लिए तजवीज़ किया था। इसके गवाह उमर अयूब और शिबली फराज भी हैं, मगर रात को बाबर सलीम सवाती का नाम सामने आ गया। मुजफ्फराबाद में इंटेलिजेंस बुनियादों पर कार्रवाई, 5 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने खुफिया इत्तला पर चहला के इलाके में टारगेट ऑपरेशन किया। ज़राए के मुताबिक गिरफ्तार अफराद के कब्जे से लैपटॉप, मोबाइल फोन्स और दीगर मवासलाती आलात बरामद हुए। इब्तदाई तहकीकात में डिजिटल आलात से मशकूक रवाबित और हसास नोयत का मवाद सामने आया। दौरान तफ्तीश एक मुलजिम की निशानदही पर बड़ा असलहा ज़ख़ीरा बरामद हुआ। 7 खुदकार हथियार, मुतअद्दिद ग्रेनेड और दीगर जंगी सामान कब्जे में ले लिया गया। हसास तनसीबात के नक्शे और मुबैना हमला मंसूबे भी बरामद हुआ। मुलजिमान के कब्जे से हसास मकामात से मुतल्लिक दस्तावेजात और रिकॉर्ड भी मिला। दुश्मन खुफिया एजेंसी के साथ मुबैना राब्तों के शवाहिद भी तहकीकात का हिस्सा बन गए। फितन ख़वारिज भारत और कलअदम अवामी एक्शन कमेटी का गठजोड़ बेनकाब। होशरुबा इंकशाफात मंजरेआम पर आ गए। अफगानिस्तान में फितन ख़वारिज और भारतीय खुफिया एजेंसी इराक के लिए सरगर्म खारजी शहजाद के कलअदम एक्शन कमेटी से रवाबित मंजरेआम पर आ गए। खारजी शहजाद की वीडियो और ऑडियो मंजरेआम पर आई है, जिसमें वो अफगानिस्तान से भारतीय तहरीर करदा बयानिया पढ़कर कलअदम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी को हिदायत दे रहा है। खारजी शहजाद ने तहरीर शुदा बयान पढ़ते हुए कहा कि कलअदम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी एहतजाज करके आपसे आज़ादी लेना चाहती थी, जो इनका हक है। पाकिस्तान की रियासत के हवाले से आइंदा पेशरफ्त और इसके असरात बहुत जल्द सबके सामने आ जाएंगे। खारजी शहजाद की कलअदम ज्वाइंट एक्शन कमेटी के रहनुमा से बदअमनी फैलाने और इलेक्शन मुलतवी करने की ऑडियो कॉल भी मंजरेआम पर आ गई। ऑडियो लीक में खारजी शहजाद आज़ाद कश्मीर में शरपसंदी के लिए कारकुनान को जमा करने की तरगीब दे रहा है। खारजी शहजाद और कलअदम ज्वाइंट एक्शन कमेटी के रहनुमा ऑडियो लीक के मुताबिक, हम इंतखाबात के इनेकाद की हर तरह से मुखालफत करेंगे और इन्हें किसी सूरत मुनक्किद नहीं होने देंगे। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी ने पार्लियामेंट में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज़ाद कश्मीर में हालात काबू में हैं।
لوگوں کے جان و مال کی حفاظت کی جا رہی ہے، کالعدم تنظیم بے نقاب ہو رہی ہے۔ کل ایک آڈیو بھی آئی ہے۔ وفاقی حکومت نے بہت مخلصانہ طریقے سے تمام مطالبات پر عمل درآمد شروع کر دیا تھا۔ مطالبات پر عمل درآمد کے باوجود یہ سب کچھ ہونا اس بات کی نشاندہی ہے کہ ان کا مقصد کچھ اور ہے۔ طلال چودھری نے کہا کہ کشمیریوں کا حق ہے کہ وہ قانون سازی کر سکیں۔ کیا یہ کشمیریوں کا قانون سازی کا حق کسی اور کو دینا چاہتے ہیں؟ وفاقی حکومت کی طرف سے آزاد کشمیر کے معاملے پر کوئی کمی نہیں چھوڑی گئی۔ راولا کوٹ ہو یا باقی علاقے، حالات قابو میں ہیں، سب نارمل ہے۔ ایک سوال کے جواب میں طلال چودھری نے کہا کہ آزاد کشمیر میں مواد پر تفصیلی پریس ریلیز جاری کریں گے۔ حکومت آزاد جموں کشمیر میں کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے تعلق رکھنے والے 4 مطلوبہ افراد کی گرفتاری میں مدد فراہم کرنے والے شخص کے لیے 1 کروڑ روپے انعام مقرر کر دیا۔ انعامی فہرست میں شوکت نواز میر، عمر نذیر کشمیری، خواجہ مہران ارشد اور سردار امان خان کے نام شامل ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق مطلوب افراد کی گرفتاری میں مؤثر معلومات فراہم کرنے والے شخص کو 1 کروڑ روپے انعام دیا جائے گا۔ آپ کو بتائیں کہ انعامی فہرست میں شوکت نواز میر، عمر نذیر کشمیری، خواجہ مہران ارشد اور سردار امان خان کے نام شامل ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق مطلوب افراد کی گرفتاری میں مؤثر معلومات فراہم کرنے والے شخص کو 1 کروڑ روپے انعام دیا جائے گا۔ شوکت نواز میر کے خلاف بغاوت کے الزام میں مقدمہ درج۔ ذرائع کے مطابق حکومت آزاد کشمیر کے نوٹیفیکیشن کی روشنی میں مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ شوکت نواز میر کے خلاف دفعہ A124 کے تحت کارروائی کا آغاز کیا گیا ہے۔ مظفر آباد پولیس نے قانونی کارروائی شروع کر دی ہے۔ مقدمہ محکمہ داخلہ کے 9 جون کی نوٹیفیکیشن کی بنیاد پر درج کیا گیا۔ شوکت نواز میر پر تقاریر، تحریروں اور الیکٹرانک مواصلات کے ذریعے بغاوت پر اکسانے کا الزام ہے۔ کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اہم رکن سید فیصل گیلانی کا نام نہاد تحریک سے مکمل لا تعلقی کا اعلان۔ راولا کوٹ میں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے پرتشدد حملوں کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا، کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے معصوم شہریوں کے خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی پرتشدد کارروائیوں کو دیکھتے ہوئے اس سے لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں۔ سید فیصل گیلانی نے کہا، کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا حصہ عوامی مفادات کے لیے بنے تھے، لیکن بدقسمتی سے یہ اپنے اصل راستے سے بھٹک گئے ہیں۔ آزاد کشمیر کے عوام کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے پرتشدد بیانی کو مسترد کر کے باشعور شہری ہونے کا ثبوت دے رہے ہیں۔ کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے رکن راجہ سلطان کا بھی لا تعلقی کا اعلان۔ کہا، ہم انتظامیہ کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اہم رکن سید فیصل گیلانی کا نام نہاد تحریک سے مکمل لا تعلقی کا اعلان۔ اس لا تعلقی کا اعلان کرتے ہوئے سید فیصل گیلانی نے کہا، کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا حصہ عوامی مفادات کے لیے بننے تھے، لیکن بدقسمتی سے یہ اپنے اصل راستے سے بھٹک گئے ہیں۔ آزاد کشمیر کے عوام کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے پرتشدد بیانیے کو مسترد کر کے باشعور شہری ہونے کا ثبوت دے رہے ہیں۔ کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے رکن راجہ سلطان کا بھی لا تعلقی کا اعلان۔ کہا، ہم انتظامیہ کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ اختلافی مسائل عوام کی عدالت میں لے جانا عین جمہوری سوچ ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس پر بیان۔ کہتے ہیں، عوامی رائے کے بجائے قتل و غارت کا راستہ اپنانے والوں کے مقاصد کچھ اور ہیں۔ پولیس اور سیکیورٹی کے عملے کو شہید کیا گیا، لاشوں کی بے حرمتی کی گئی۔ یہ عناصر عوام کی رائے یعنی انتخابات کا راستہ نہیں اختیار کرنا چاہتے۔ اگر کوئی اپنا قانون سے ماورائے ریاست مخالف ایجنڈا تشدد اور مسلح جتھوں کے ذریعے نافذ کرنا چاہتا ہے تو ریاست پوری قوت کے ساتھ قانون کو نافذ کرے گی اور کشمیری عوام کو اپنی رائے کا آزادانہ استعمال کرنے کا موقع دے گی۔ عوامی رائے کے بجائے قتل و غارت کا راستہ اپنانے والوں کے مقاصد کچھ اور ہیں، ایسا کہنا ہے خواجہ آصف کا۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ عناصر عوام کی رائے یعنی انتخابات کا راستہ نہیں اختیار کرنا چاہتے۔ اگر کوئی اپنا قانون سے ماورا ریاست مخالف ایجنڈا تشدد اور مسلح جتھوں کے ذریعے نافذ کرنا چاہتا ہے تو ریاست پوری قوت کے ساتھ قانون کو نافذ کرے گی اور کشمیری عوام کو اپنی رائے کا آزادانہ استعمال کا موقع دے گی۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ آزاد کشمیر کی صورتحال افہام و تفہیم اور مذاکرات سے حل کی جائے۔ حکومت کشیدگی کے خاتمے کے لیے سنجیدہ اقدامات کرے۔ مہاجرین نشستوں کا معاملہ آئینی ہے، جس کے حل کے لیے آئینی ترمیم ناگزیر ہے۔ تشدد کسی مسئلے کا حل نہیں، ہر قسم کے تشدد کی مخالفت کرتے ہیں۔
صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری کو تمغہ امتیاز ملنے پر تقریب کا انعقاد۔ پروفیسر عبدالمنان خرم نے صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری کو تمغہ امتیاز سے نوازے جانے پر مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے پروفیسر عبدالمنان خرم نے کہا کہ ارشد انصاری کی صحافت کے میدان میں گراں قدر خدمات، پیشہ ورانہ دیانتداری اور جمہوری اور سماجی اقدار کے فروغ کے لیے مسلسل جدوجہد قابل تحسین ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمغہ امتیاز کا حصول نہ صرف ارشد انصاری کی انفرادی کامیابی ہے بلکہ یہ پوری صحافتی برادری کے لیے باعث فخر اور اعزاز ہے۔ پروفیسر عبدالمنان خرم نے مزید کہا کہ ارشد انصاری نے اپنے طویل صحافتی کیریئر میں حقائق پر مبنی رپورٹنگ، عوامی مسائل کو اجاگر کرنے اور صحافت کے اعلیٰ پیشہ ورانہ معیارات کو برقرار رکھنے میں نمایاں کردار ادا کیا ہے۔ لاہور پریس کلب جانے والے وفد نے عفیف اشرف صدیقی، پروفیسر امجد علی خان، پروفیسر وسیم انور چودھری، پروفیسر محمد عبداللہ سمیت صحافیوں اور مہمانوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ فلک ناز اسکائی وے ٹاورز کی گراؤنڈ بریکنگ تقریب کرنگی کریک روڈ پر منعقد ہوئی۔ تقریب کا مقصد جدید رہائشی منصوبے کی تعمیراتی سرگرمیوں کا باقاعدہ آغاز کرنا تھا۔ فلک ناز اسکائی ویز ٹاور طرز زندگی، معیاری تعمیرات اور جدید سہولیات سے آراستہ ایک منفرد رہائشی منصوبہ ہے جو کراچی کے ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں ایک اہم اضافہ تقریب کے شرکاء کو منصوبے کی نمایاں خصوصیات، مستقبل کے ترقیاتی ویژن اور سرمایہ کاری کے مواقع سے آگاہ کیا گیا۔ اس موقع پر منصوبے کے مختلف پہلوؤں پر بریفنگ بھی دی گئی۔ تقریب کے دوران موسیقی، قرآن اندازی اور عشائیے کا بھی اہتمام کیا گیا جس میں بڑی تعداد میں سرمایہ کاروں، کاروباری شخصیات اور معزز مہمانوں نے شرکت کی۔ گروپ کے نمائندوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ منصوبے کو اعلیٰ معیار کے مطابق اور مقررہ وقت میں مکمل کیا جائے گا جبکہ رہائشی اور سرمایہ کار طبقے کی توقعات پر بھی پورا اترا جائے گا۔ کیمرامین جاوید جون کے ساتھ بلال علی، ABN نیوز، کراچی۔ گلگت بلتستان میں حکومت سازی پیپلز پارٹی کا نون لیگ کو صوبائی حکومت میں شامل نہ کرنے کا فیصلہ۔ پیپلز پارٹی گلگت بلتستان میں اپنی حکومت قائم کرے گی۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان مخلوط حکومت کا امکان ختم ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی آزاد اراکین کی حمایت سے حکومت سازی مکمل کرے گی۔ پیپلز پارٹی کے پاس حکومت بنانے کے لیے مطلوبہ عددی برتری موجود ہے۔ گلگت بلتستان میں وزیر اعلیٰ اور گورنر دونوں کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہوگا۔ حکومت سازی کے لیے آزاد اراکان سے رابطوں کا عمل تیز ہو گیا ہے۔ صوبے میں نئی حکومت کی تشکیل آئندہ چند روز میں متوقع ہے۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جلد گلگت بلتستان کا دورہ کریں گے۔ بلاول بھٹو زرداری حکومت سازی کے عمل کی خود نگرانی کریں گے۔ پیپلز پارٹی کی مرکزی قیادت نے گلگت بلتستان کی سیاسی صورتحال پر مشاورت مکمل کر لی ہے۔ حکومت سازی سے متعلق حتمی اعلان آئندہ چند روز میں متوقع ہے۔ آپ کو بتائیں کہ گلگت بلتستان کے 7 حلقوں کے نتائج روک لیے گئے۔ 15 جون کو GB 8، 13، 15، 16 اور 17 کے بعد پولنگ اسٹیشنوں پر دوبارہ پولنگ ہوگی۔ GB 18، دیامر اور GB 20 خیزر کے نتائج بھی روک لیے گئے۔ گلگت بلتستان کے چیف الیکشن کمشنر راجہ شہباز خان نے ABN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا اسمبلی انتخابات شفاف، منصفانہ اور پرامن ماحول میں منعقد ہوئے اور ووٹر ٹرن آؤٹ تقریباً 70% رہا۔ دھاندلی کے الزامات سے انتخابات مشکوک نہیں ہو جاتے۔ تمام شکایات کا قانون کے مطابق جائزہ لیا جا رہا ہے۔ فارم 47 کے اجراء کے بعد 14 روز کے اندر فارم 49 جاری کر دیا جائے گا۔ PTI کا گلگت بلتستان انتخابات کا معاملہ قومی اسمبلی میں اٹھانے کا فیصلہ۔ PTI رہنما اسد کیسر نے دعویٰ کیا 20 نشستیں PTI جیت چکی ہے۔ مختلف حربوں اور ہتھ کنڈوں کے ذریعے PTI کے ساتھ دوبارہ 8 فروری والا معاملہ کیا گیا۔ گلگت بلتستان میں PTI کا مینڈیٹ چنا گیا ہے۔ عوام کا غصہ ایک حد تک پہنچ چکا ہے۔ تحریک انصاف عوام کی آواز بنے گی۔ گلگت بلتستان کے عوام کا مقدمہ قومی اسمبلی میں بھی لڑیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ۔